औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की जो वीडियो है ये एक बड़े सेंसिटिव टॉपिक के ऊपर है और यह टॉपिक हमारी सोसाइटी में एक नासूर की हैसियत रखता है। आपके सामने खबर पढ़ने के लिए जा रहा हूँ, फिर उसकी मैं तर्जुमा करके आपको बताऊंगा कि उस खबर का मतलब क्या है। ट्राइब्यून, दी एक्सप्रेस ट्राइब्यून ने 3 दिसंबर 2023 को एक आर्टिकल पब्लिश किया और उसमें उन्होंने कहा, इन ए कंट्री लाइक पाकिस्तान द लिटरेसी रेट होवर्स around 60% with significant gender gap that favors men over women। पाकिस्तान जैसे मुल्क में एजुकेशन रेट जो है वो टोटल 60% है, 60% के लगभग है, विद ए सिग्निफिकेंट जेंडर गैप, जिसके अंदर एक खास तरह का जेंडर गैप देखा गया है, डेट फेवर्स मैन ओवर वुमेन, जो मर्दों को सपोर्ट करता है बनिस्बत खवातीन के। According to UNESCO, literacy rate among Pakistani women is only 45%। पाकिस्तान में यूनेस्को के मुताबिक खवातीन में तालीम का रुझान 45% है, कंपेयर टू 72% अमंग मैन। मुकाबला अगर मर्दों के साथ किया जाए तो मर्दों में 72% है। ये यूनेस्को की रिपोर्ट है। पहली बात यह कि हम लोग एक ऐसी धकियानुसी सोसाइटी में रहते हैं जहां पर हम अपनी खवातीन को, अपनी बेटियों को और अपनी बच्चियों को हम आगे एजुकेशन की तरफ नहीं जाने देते। और ये सबसे बड़ी बेवकूफ़ी है, क्योंकि एक खातून के तालीम याफ्ता होने से उसके बच्चे भी आगे तालीम याफ्ता होंगे और वो भी आगे अपने बच्चों को तालीम देंगे। एक पूरा खानदान एजुकेटेड हो जाता है। लेकिन हम लोगों की एक ऐसी घटिया सोच है, हमारे बाज देही इलाकों में ऐसे धकियानुसी सोच रखने वाले लोग हैं कि वो कहते हैं कि खवातीन की एजुकेशन ज़रूरी ही नहीं है, उनको एजुकेशन हासिल ही नहीं करनी चाहिए। ये आई एम सॉरी, मैं इस चीज़ के इंतहाई खिलाफ हूँ और मेरे मुंह से कोई फजूलियात नहीं निकले, लेकिन मैं कहूँगा कि ये एक इंसानी आप जुल्म कर रहे हैं कि आप किसी बच्ची को, किसी बेटी को तालीम से महरूम करते हैं, जो कि उसका बुनियादी हक है। ठीक है, तो इस सोच को तब्दील करना होगा और इस सोच के मुखालिफ हमें चलना होगा और हमें उन फैक्टर्स का, उन लोगों का किला कमा करना होगा जो ऐसी सोच रखते हैं। और इसके ऊपर इज्तिमाई तौर पर भी और हम अकेले भी, इंडिविजुअली भी, हमें इस चीज़ को एड्रेस करना होगा, उनको समझाना होगा। और अगर ना समझें तो ऐसे जो माशरे में नासूर हैं उनको ख़त्म करना होता है। और ये रिस्पॉन्सिबिलिटी हुकूमत की आती है कि हुकूमत को ऐसे फैक्टर्स को एड्रेस करना होता है और उनको पाबंद बनाना होता है कि आप अपने इलाके में बेटियों की, बच्चियों की तालीम के रास्ते में रुकावट ना बने। और एक जो मेरा अपना एक्सपीरियंस है कि बेटियां या खवातीन ये ज़्यादा अक्लमंद होती हैं और ज़्यादा लायक होती हैं कंपेरेटिवली टू मैन। और ये हमारी सोसाइटी में एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक है कि हम देखते हैं कि खवातीन को तालीम से रोक दिया जाता है और लड़कों को तालीम की तरफ राग़िब किया जाता है, जो कुछ ख़ास, आई एम सॉरी टू से लाइक दिस, लेकिन कोई ख़ास वो कारनामा बाद में सर अंजाम दे नहीं पाते। ठीक है, तो इसलिए हमें बच्चों में मसावी तालीम और उनको एजुकेशन की तरफ लाना चाहिए। अच्छा, अब मैं आपकी तवज्जो इसी टॉपिक में रहते हुए एक दूसरी तरफ दिलाना चाहूँगा, तवज्जो एक दूसरी तरफ दिलाना चाहूँगा। देखिए, जो लोग एजुकेटेड भी हैं, मैंने देखा है अपनी सोसाइटी में कि हमारी सोसाइटी में ये मुतालिया करने की आदत नहीं है। ठीक है, ना मैंने कभी किसी पार्क में देखा अपनी इस जिंदगी के टाइम में कि कोई बच्चा या कोई लड़की या कोई लड़का या एनीबॉडी कोई बैठकर कोई किताब पढ़ रहा हो। किताब पढ़ने की आदत हम लोगों में नहीं है। हम सारा दिन मोबाइल के ऊपर गेम्स तो खेल सकते हैं, हम क्रिकेट का मैच तो देख सकते हैं 12-12 घंटे, लेकिन हम तालीम हासिल नहीं कर सकते। हम अपनी
مطالعہ نہیں کر سکتے کسی بک کا، اور یہ بھی ایک بہت بڑا ایک آپ کہیں کہ سیٹ بیک ہے۔ مطالعے کے حوالے سے میں ایک بات کرنا چاہوں گا کہ میں بل گیٹ کا ایک انٹرویو پڑھ رہا تھا۔ بل گیٹ دنیا کے 10 امیر ترین شخصیات میں شامل ہے، اور بل گیٹ کا نام کس کو معلوم نہیں ہوگا کہ مائکروسافٹ کمپنی جو وجود ہے مائکروسافٹ کمپنی کا، تو اس کے بانی جو ہیں، ہے تو وہ شریک بانی، لیکن بانی جو سمجھے جاتے ہیں وہ بل گیٹس ہیں۔ تو بل گیٹ جو ہیں ان کا میں ایک انٹرویو سن رہا تھا، اور انہوں نے یہ کہا کہ میری ایک عادت نے مجھے دنیا کے ٹاپ لیڈرز میں لا کر کھڑا کر دیا۔ ان کا میں پڑھ رہا تھا تو انہوں نے کہا کہ میں اپنی زندگی کے 14 سال سے لے کر 40 سال کے درمیان تک میری عادت تھی کہ میں جنونی حد تک اپنی مائکروسافٹ اور کمپیوٹرز اور ان چیزوں سے ریلیٹڈ اپنے ٹاسک اورینٹڈ تھا۔ پھر ان کے ایک دوست نے مطالعے کی عادت کا کہا کہ آپ مطالعہ کیا کیجئے، آپ بکس پڑھا کریں۔ تو کہتے ہیں کہ میں نے جب بکس پڑھنا شروع کی تو مجھے پتا چلا کہ دنیا میں لاکھوں بچے جو عام بیماریوں سے وفات پا جاتے ہیں، ان کو بہت عام سے علاج سے طریقوں سے ان کو بچایا جا سکتا ہے، اور کہتے ہیں کہ یہ چیز ان کو مطالعے کی وجہ سے انہوں نے کی۔ 2000 میں پھر انہوں نے جب مائکروسافٹ کے چیف ایگزیکٹو کا عہدہ چھوڑا تو انہوں نے اس سے جب وہ الگ ہوئے تو پھر انہوں نے ان فلاحی کاموں کے اوپر بہت زیادہ توجہ دی، اور انہوں نے پھر انہوں نے گیٹس اینڈ میلنڈا فاؤنڈیشن کا آغاز کیا۔ میلنڈا ان کی وائف کا نام ہے، اور ان کے نام پر گیٹس اینڈ میلنڈا فاؤنڈیشن انہوں نے بنائی، اور وہ گیٹس اینڈ میلنڈا فاؤنڈیشن جو ہے وہ اب تک ان فلاحی کاموں میں، طب کے کاموں میں، بیماریوں کی روک تھام کے کاموں میں 53.8 ارب ڈالر خرچ کر چکی ہے، اور 53.8 ڈالر جو ہیں یہ ایک گورنمنٹ کے خرچ کیے گئے پیسوں سے زیادہ ہیں۔ تو کہنے کا مقصد یہ کہ ان کا جو میں انٹرویو سن رہا تھا تو انہوں نے کہا کہ یہ جو مطالعہ ہے، بک ریڈنگ، اس سے مجھے پتا چلا کہ بیسیکلی طب کی زندگی کیا ہے، میڈیکل کی لائف کیا ہے، میڈیکل میں کون کون سی بیماریاں ہیں، اور میڈیکل کی کون سی بیماریوں کا علاج ممکن ہے جو ہم نہیں کر سکتے۔ تو بات یہ ہے کہ ہمیں ٹھیک ہے ہم اپنی لائف گزار رہے ہیں، لیکن پلیز بک ریڈنگ کی ہیبٹ بہت اچھی ہیبٹ ہوتی ہے۔ آپ اپنی نارمل لائف بھی گزاریں، میں آپ کو آپ کی نارمل لائف گزارنے سے منع نہیں کر رہا، لیکن بینگ اے ایجوکیٹڈ، آپ کو ضروری نہیں ہے اس کے لیے آپ کے پاس ڈگریاں ہوں تو آپ ایجوکیٹڈ ہیں، نہیں، آپ کو بک ریڈنگ کرنی ہے، آپ کو نالج حاصل کرنا ہے، اور اس میں کوئی ایج ڈفرنس نہیں ہے کہ انسان کہے جی میں تو جی اب بوڑھا ہو گیا ہوں تو جی میں کیا پڑھوں، نہیں، ایسا نہیں ہے۔ ان اینی پارٹ آف ٹائم، ان اینی پارٹ آف لائف، آپ اپنی بک ریڈنگ ہیبٹ کو انہانس کریں، زیادہ سے زیادہ کتابیں پڑھیں، زیادہ سے زیادہ نالج حاصل کریں، اور یہ آپ کے لیے اتنا سود مند ہے، اتنا فائدے مند ہے کہ آپ کی سوچ ہے۔ باقی میری ہمیشہ کی طرح آپ سے ریکویسٹ کہ میری ویڈیوز کو شیئر اور لائک ضرور کیا کیجئے۔ آگے اپنے فردر کولیگز کو، فیملی ممبرز کو، بچوں کو، بچیوں کو خاص طور پر ایجوکیشن کی طرف راغب کریں، ان کو بتائیں کہ ایک ایجوکیٹڈ انسان ہی اپنے دین اور اپنے اسلام کو زیادہ بہتر طریقے سے سمجھ سکتا ہے، اور اپنے آپ کو پائپ ویژن میں نہیں رکھیں بلکہ آپ ایجوکیشن کی طرف آئیں۔ اللہ تعالیٰ میرے پاکستان کی حفاظت فرمائے۔ تھینک یو ویری مچ فار لسننگ، اور پلیز اس کو فارورڈ ضرور کیجیے۔ جزاک اللہ۔